बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं परदेसी न्यूज़। मदीना और मक्का समेत कई इलाकों में बारिश और आंधी। सऊदी अरब के कई इलाकों में जुमे को बारिश और आंधी के इतलात है। मदीना मुनव्वरा एयरपोर्ट पर परवाज़ें मुअत्तल रहीं। मिन्ना, अरफात, मुज़दलिफ़ा और मक्का मुकर्रमा में गर्द आलूद आंधी और गरज चमक के साथ बारिश के इतला है। मदीना मुनव्वरा, इसके करियों और निजरान में गर्द आलूद हवाओं और उसके बाद बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। अखबार 24 के मुताबिक गर्द आलूद हवाओं की वजह से हद नज़र महदूद हो गई, जबकि ज़ालाबारी भी हो रही है। महकमा मौसमियात का कहना है कि रात तक मौसम खैर मुस्तहकम रहेगा। सऊदी खबर रसाई इदारे SPA के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में पहले गर्द आलूद हवाएं चली, उसके बाद मुत्तहिदा कमिश्नरियों मसलन अल-हनाकिया, अल-अहला, अल-ऐस, बद्दर, खैबर, वादी फरा और यम्बो में कहीं मूसलाधार और कहीं दरमियाने दर्जे की बारिश हो रही है। अल-मरसद वेबसाइट के मुताबिक गर्द आलूद और खौफनाक आंधी के दौरान अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट मदीना मुनव्वरा में परवाज़ों का निज़ाम मुअत्तल हो गया। रनवे पर खड़े हुए एक तैयारे को नुकसान पहुंचा। आंधी और बारिश के कई गाड़ियों को नुकसान भी पहुंचा है। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक अज़म कमिश्नरी इसके तहसीलों और करियों में बारिश के बायस 3 करिए इलाके से कट गए। लोग रिया, शाहजन, खुदरा और अबू बैदा करियों के बाशिंदे दूर दराज रास्ते इस्तेमाल करके मंडियों तक रसाई हासिल कर रहे हैं। मज़ीद उन्होंने लिखा है कि गर्द आलूद हवाओं से निजरान में हद नज़र महदूद हो गई, जिसके बाद बारिश और ज़ालाबारी का सिलसिला जारी है। निजरान के 5 कमिश्नरियों बारिश में जद में हैं। बताया जाता है कि रात 9 बजे तक सिलसिला जारी रहेगा। अल-मरसद वेबसाइट के मुताबिक जुमेरात और जुमे के दरमियान शब मक्का मुकरमा और मुज़दलिफ़ा में कहीं बूंदाबांदी और कहीं दरमियाने दर्जे की बारिश हुई है। सोशल मीडिया पर मुज़दलिफ़ा में बारिश की वीडियो वायरल है। सऊदी अरब के जिद्दा शहर से एक अफसोसनाक खबर है। जिद्दा में शौहर ने बीवी को कत्ल कर दिया है। जिद्दा में ईद उल अज़हा पर कत्ल के वाशियाना वारदात हुई है। शौहर ने धार आले से बीवी को कत्ल करके खुद को पुलिस के हवाले कर दिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक पुलिस ने वारदात के महरक़ात मालूम करने के लिए तहकीकात शुरू कर दी है। बताया जाता है कि शौहर उम्र के चौथे अशरे में है। उसने बीवी पर घर में धार आले से 3 वार किए। वो अस्पताल पहुंचते ही दम तोड़ गई। बीवी उम्र के तीसरे अशरे में थी। मकतूल खातून के रिश्तेदारों ने मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफात से लाइल्मी ज़ाहिर की है। दोनों तकरीबन 1 बरस कबल ही अलीस कमिश्नरी से जिद्दा मुंतकिल हुए थे। रिश्तेदारों का कहना है कि कत्ल की बात सुनकर हैरान है, इतना बड़ा सानिया नाकाबिल फ़हम है। सऊदी अरब के शहर तबूक से खबर है कि सोशल मीडिया पर दौलत की नुमाइश, गैर मुल्की और कफील गिरफ्तार। सऊदी अरब में सोशल मीडिया की दौलत की नुमाइश की वीडियो गैर मुल्की शहरी को महंगी पड़ गई। अल-मरसद और आजल वेबसाइट के मुताबिक तबूक पुलिस के तर्जुमान खालिदुल गबान ने बताया है कि सोशल मीडिया पर नोटों की गड्डियों की वीडियो शेयर करने वाला गैर मुल्की की निशानदाही कर ली गई है। तर्जुमान ने बताया है कि सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर करने वाला पाकिस्तानी शहरी था। पूछताछ से पता चला कि वो गाड़ी में भारी रकम रखे हुए था। पुलिस ने उसे तलाश करके गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ पर पाकिस्तानी शहरी ने बताया कि ये रकम उसकी नहीं बल्कि कफील के एक रिश्तेदार की थी। रकम उसे पहुंचाने के लिए जा रहा था। ख्याल आया कि क्यों न अपने रिश्तेदारों और दोस्तों पर अपनी दौलत का रौब जमाऊं। उसे ख्याल से ये वीडियो बनाई और सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। खालिदुल गबान का कहना है कि पाकिस्तानी शहरी और उसके कफील को गिरफ्तार करके पब्लिक के तहवील में दे दिया गया है। सऊदी अरब के रियाद शहर से हादसा। रियाद में साप्टो की बस को हादसा, 2 हलाक। सऊदी अरब में रियाद सुदेरन रोड पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट साप्टो की बस के हादसे में 15 अफराद जख्मी और 2 हलाक हो गए। आजल वेबसाइट के मुताबिक रियाद रीजन में हिलाल अहमर के तर्जुमान यासिर अल जलाल ने बताया है कि मकामी शहरी ने ऑपरेशन रूम से रब्ता करके बताया था कि साप्टो की बस और 4 गाड़ियों में तसादम हुआ है। इतला मिलते ही 13 इमदादी टीमें 8 मिनट के अंदर जाए वक़ुआ पर पहुंच गई। फील्ड अफसरान भी हादसे की जगह पर मौजूद थे। तर्जुमान ने बताया है कि हादसे में 2 मुसाफिर हलाक हो गए, जबकि 15 जख्मी हैं।
ان میں سے 2 کی حالت نازک ہے۔ تمام زخمیوں کو کنگ خالد تعلیمی اسپتال کے ہوتا صدر اسپتال میں داخل کیا گیا ہے۔ ہلال احمر کے ترجمان نے بتایا ہے کہ گاڑیوں اور بسوں میں تصادم لاپرواہی کی وجہ سے ہوا۔ عید الاضحیٰ کی وجہ سے ان دونوں شہروں کو جوڑنے والی شہروں پر ان دنوں اصدام ہوتے ہیں۔ ترجمان نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ جائے وقوع پر امدادی عمل کے لیے جانے والی گاڑیوں اور مریضوں والی ایمبولینسوں کے تعاقب نہ کریں۔ ایمبولینس اور امدادی گاڑیوں کے لیے ترجیحی بنیادوں پر راستہ چھوڑ دیں تاکہ وہ جلد متاثرین کو مدد پر لے جا سکیں۔ حج مقامات میں داخلہ 2000 افراد گرفتار۔ سعودی عرب میں حج سیکورٹی فورس کے ترجمان نے کہا ہے کہ غیر قانونی طریقے سے عرفات میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے 2000 سے زیادہ افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سعودی خبر رسائی ادارے SPA کے مطابق سعودی حکومت نے تنبیہ جاری کر رکھی ہے کہ حج ایام میں کسی بھی سعودی یا غیر ملکی کو حج اجازت نامہ کے بغیر منا، مزدلفہ، عرفات اور مکہ مکرمہ میں داخلہ کی اجازت نہیں۔ جو شخص بھی اس پابندی کی خلاف ورزی کرے گا اسے سزا دی جائے گی۔ حج سیکورٹی فورس کے ترجمان نے بتایا ہے کہ در اندازی کی کوشش کرنے والے غیر قانونی طریقے سے حج کرنا چاہتے تھے، اب ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ سعودی حکومت اپنے سابقہ انتباہ کے مطابق خلاف ورزی کرنے والوں پر فی کس 10,000 ریال جرمانہ کرے گی۔ خلاف ورزی کرنے والوں میں سے غیر ملکیوں کو سعودی عرب سے بے دخل کر دیا جائے گا اور انہیں بلیک لسٹ بھی کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ اس سے قبل بھی کئی ہزار افراد حج مقامات پر در اندازی کرتے ہوئے پکڑے جا چکے ہیں۔ سعودی حکومت امسال حج مقامات کے اطراف سیکورٹی حصار قائم کیے ہوئے ہیں۔ کرونا وائرس کے پھیلنے سے روکنے کے لیے مزید احتیاطی تدابیر کے طور پر ہیلی کاپٹروں سے پورے علاقے میں 24 گھنٹے نگرانی کی جاتی رہی۔ محدود حج مقصد زائرین کو وبا سے بچانا ہے: شاہ سلمان۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کہا ہے کہ پوری دنیا ان دنوں غیر معمولی مشکلات حالات سے گزر رہی ہے۔ وبا نے دنیا بھر کے انسانوں کو متاثر کر رکھا ہے۔ وبا کے پیش نظر اس سال حج محدود تعداد میں لوگوں کو کرایا گیا ہے۔ سعودی خبر رسائی ادارے SPA کے مطابق شاہ سلمان نے کہا ہے کہ اس سال حج انتظامات کے بنیادی مقاصد زائرین کو نئے کرونا وائرس سے وبا سے بچانا ہے۔ شاہ سلمان نے ان خیالات کا اظہار سعودی شہریوں اور غیر ملکیوں، حج کرنے والوں اور دنیا بھر میں آباد فرزندان اسلام کے نام اپنے عید الاضحیٰ پر پیغام میں کہا ہے کہ جن کے جانب سے قائم مقام وزیر اطلاع ڈاکٹر ماجد قصبہ نے ریڈیو اور TV پر بھی پڑھ کر سنایا۔ شاہ سلمان نے اپنے پیغام عید میں کہا ہے کہ اس سال حج غیر معمولی ہے۔ اس کی یہ وجہ ہے کہ سرکاری اداروں اور غیر معمولی جدوجہد کرنی پڑ رہی ہے۔ شاہ سلمان نے وطن عزیز کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے فوجیوں اور وطن پر جان چھڑکنے والے جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ شاہ سلمان نے پیغام عید ان داعیہ کلمات پر ختم کیا کہ اللہ تعالیٰ سے فرزندان وطن اور سرزمین ملک پر موجود تمام غیر ملکیوں کے لیے امن و امان کی درخواست کرتا ہے۔ درین اثنا شاہ سلمان نے ٹویٹر کے اپنے اکاؤنٹ پر لکھا ہے کہ سب لوگوں کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ عید کے تہوار خیر و برکت اور عافیت کے ساتھ ہماری زندگی میں بار بار لائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ تمام حج کا قبول فرمائے۔ اہل اسلام اور ان کی تابعداری پر راضی ہو جائے اور اپنے کرم و فضل اور رحمت سے کرونا وبا سے مسلم ممالک سمیت پوری دنیا کو نجات دلائے۔ آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، آج کی سعودی کی خبریں یہ تھی جو ہم نے آپ تک پہنچائی۔ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اور ہمارے چینل کو آپ نے اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیں، کیونکہ آپ کو سعودی کی خبر اس چینل پہ دی جاتی ہے۔ اگر آپ بھی سعودی کی خبر سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ تو آپ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ تو اسی دعا کے ساتھ ہم چاہیں گے آپ سے اجازت۔ اللہ نگہبان۔